अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। होप सो कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज की वीडियो में जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी जी वो है एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारे कलमात, एक कुरानी कलमात का वजीफ़ा आपके साथ शेयर करूंगी जो बहुत ही पावरफुल है। और साथ आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे क्लिप भी दिखेंगे जो गांव के होंगे और हमारी थोड़ी सी कहते हैं ना एक फैमिली के साथ हमारी डे स्पेंड हम करने गए थे अपने गांव, और वहाँ पर हमारे कुछ रिलेटिव्स रहते हैं, वहाँ उन्होंने हमारी दावत की थी। तो काफ़ी गेस्ट थे हम सब, तो बहुत इन्जॉय किया था, काफ़ी सारे लोग थे। तो सारे रास्ते के आप कुछ क्लिप भी देखते जाएंगे और साथ साथ आप वहाँ पर देखेंगे बारिश के मौसम, बहुत औसम मौसम था। अच्छा, वैसे भी बारिश है ना हर जगह काफ़ी हो रही हैं और मौसम भी बहुत खूबसूरत हो रहा है। हम लोग तो बीच में ऐसा भी हुआ कि हम घर से निकल चुके थे और फिर इतनी तूफ़ानी बारिश हो गई थी कि हम बीच में फंस गए थे। आपको पता है गांव के रास्ते कैसे होते हैं, ये इर्द गिर्द मतलब एक खेत होते हैं और बीच में थोड़ी सी पतली सी सड़क होती है और कुछ नज़र नहीं आ रहा था। पहले ही हम अपने यहाँ से रूट से हम घर से जब निकले थे तो अच्छा था मौसम, मतलब बारिश वाला बहुत ज़्यादा नहीं था। सुबह हो गई थी बारिश जितनी होनी थी, वो मैंने आपको दिखाया भी इस क्लिप में। बट दोपहर में थोड़ा सा मौसम सही हो गया था जब हम निकले थे 11 बजे के करीब। उस वक्त मौसम खूबसूरत था मगर बारिश नहीं हो रही थी। तो यहाँ पर हमारे जितनी भी फैमिलीज़ थी, मतलब पीछे भी हमारे 2-3 गाड़ियाँ थीं, उसमें भी कुछ आए रहे थे फैमिली। तो हम सब मिलके जा रहे थे। अभी हम रास्ते में भी हम गांव पहुँचे नहीं थे, मगर आपको पता है गांव की ज़िंदगी कितनी खूबसूरत होती है, इतनी सिंपल होती है, इतना मज़ा आता है। मैं कहती पुरसुकून ज़िंदगी होती है। हमारे कराची से और लाहौर से जो भी गेस्ट आए होते, हम सब ने यही प्लान किया था कि हम वहाँ जाएंगे। और जितने भी हमारे रिलेटिव वहाँ रहते हैं, वहाँ पे उन्होंने हमें ख़ास तौर पे हमें इनविटेशन दिया था कि आपने ज़रूर आना है लंच पे और डिनर पे और ब्रेकफास्ट, यानी कि हमने एक दिन स्टे भी करना था वहाँ पर। और हमने स्टे किया और वहाँ पे हमने 3 पूरे टाइम का बड़ा इन्जॉय किया। तो यहाँ पर हम उनके घर जब पहुँचे थे तो जी यहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा दोबारा से हो गई थी। यहाँ पर भी हम लोगों ने थोड़ा सा रेस्ट करने के बाद हम यहाँ पर उनके घर के बाहर डेरा, आपको पता है ना पंजाब में अक्सर कहते हैं डेरे पे लोग बैठे हुए हैं, डेरे पे ये हो रहा है, तो ये डेरा था उनका। और यहाँ पे मैं आपको मोर दिखाऊंगी, इतने खूबसूरत इनके मोर हैं। आप मोरनी भी थी, हिरन भी थी, और क्या कहते हैं यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे बकरे बकरियाँ। वहाँ पे उनका पूरा गाय और भैंसों का इतना सारा उनका पूरा वो बना हुआ था। बहुत अच्छे से अभी मैं आपको दिखाती हूँ। फिर खेतों पे हमने जा जा के वीडियोज़ बनाई हैं, हमने पिक्चर्स बनाई है, मगर यहाँ पे थोड़ी सी गंदगी इसलिए भी हो रही थी कि हम जब निकलने लगे ना तो बहुत तेज़ बारिश होती है। हम अंदर रूम में बैठे हुए थे, सबका प्लान था कि जी बाहर जाना है, क्योंकि कराची और लाहौर से जितने भी गेस्ट आते हैं ना तो वो गाँव को बहुत इंजॉय करते हैं। खैर हम भी करते हैं क्योंकि हम इस साइड शहर की तरफ रहते हैं, हमारा अंदर की तरफ एक गांव है, हम वहाँ जाते हैं जहाँ पे कहते हैं ना ज़मीनें शमीनें जहाँ होती, हम वहाँ पर जाते हैं। तो वहाँ पर हम गए थे, तो ये सबको लेकर गए थे। तो ये चीज़ें बड़ी खूबसूरत होती हैं, जो खेत होते हैं ना उनमें पिक्चर्स बनाना और ये करना बहुत अच्छा लगता है। बारिश रुकी थी तो फिर हम थोड़ी देर के लिए बाहर गए, मगर 10 से 15 मिनट ही बारिश रुकी होगी, वैसे हमने थोड़ी सी पिक्चर्स वगैरह बनाई। यहाँ के मोर और हिरनी तो मुझे नज़र नहीं आई थी, ना हिरन नज़र आया था, तो मैं बस हम लोग जो जो चीज़ें सामने नज़र आई हमने बना ली। और उसके बाद फिर हमारा मूड हुआ कि भाई हम जल्दी से जाके हम पिक्चर्स अपनी बना लें। अच्छा, यहाँ पे ना हमारी जो रिलेटिव्स आई हुई थी उनको बिल्कुल भी नहीं डर लग रहा था। वो गोद में बकरियों के बच्चे उठा उठा के घूम रही थी, मगर मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। मैं तो भाग ही रही थी, मैंने कहा मेरे करीब मत लेकर आना। मगर फिर हम लोगों ने कहा चलो फिर जल्दी से, इससे पहले कि बारिश हो जाए जल्दी से हम पिक्चर्स बना लेते हैं। हमने वहाँ जाके पिक्चर्स बनाई, बहुत इंजॉय किया। ये साथ साथ आप मोमेंट्स भी देखते रहेंगे। तो खैर मैं आज आपको थोड़ा सा वजीफ़ा बता दूँ, तो जो आप ये सुन लें, ये इसके सारे क्लिप्स आप ज़रूर देखते जाइएगा, साथ साथ हम इंजॉय करते जाएंगे। ठीक है, इनको भी इंजॉय करें और एक अच्छी बात को भी सुने, और जो बहुत पावरफुल वजीफ़ा है। अगर आपकी कोई ऐसी हाजत है जो काफ़ी टाइम से आप मांग रहे हैं और वो पूरी नहीं हो रही, तो इसको पढ़ने से वो हाजत भी पूरी होगी आपकी। अगर कोई ऐसी मुश्किल हो जो हल ही नहीं हो रही, उसको पढ़ने से आपकी मुश्किल फ़ौरन हल हो जाएगी। रिस्क की तंगी के लिए आप इसको पढ़ सकते हैं, रिस्क में बहुत अच्छा आपकी बरकत होगी। अच्छा, मैंने जब जब ये वजीफ़ा पढ़ा, वजीफ़ा नहीं मैं कहती इसको, मतलब मैं आपको इससे कहूँगी कि ये एक तस्बीह है, और हस्बुनल्लाह निअमुल वकील मैं आपको तस्बीह का बता भी दूँ। ये बहुत खूबसूरत तस्बीह है, आप लोग शायद पढ़ते भी होंगे, और जो नहीं पढ़ते मैं उनको ज़रूर रेकमेंड करूँगी कि आप प्लीज़ इसे पढ़ो। आप यकीन करो, यकीन करो, इतनी पावरफुल है ना। मैंने अपनी ज़िंदगी में से जब भी पढ़ा ना तो मुझे अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छे इसके रिज़ल्ट्स मिले।
اور میری امی کی نا بہت فیوریٹ تھی. میری امی جب حیات تھی نا وہ بہت پڑھتی تھیں. ان کو جب بھی کوئی مشکل ہوتی تھی، جب بھی کوئی پریشانی ہوتی تھی نا وہ لازمی پڑھتی تھی. بلکہ وہ ان کی ایک روٹین تھی کہ عصر و مغرب کے درمیان وہ لازمی پڑھتی تھیں. اور وہی روٹین ہم نے اس کو فالو کیے ماشاء اللہ سے. کہ میں نے یہ روٹین تھی میری کہ میں 100 دفعہ تو لازمی پڑھتی تھی. پھر بعد میں آہستہ آہستہ اس کی میں کوانٹٹی بڑھاتی گئی. پھر کبھی چھوڑ بھی دیتی تھی بیچ میں، مگر میری امی کبھی نہیں چھوڑتی تھی. اب میں نے جب سے اس کو دوبارہ میں کہ جب بھی میں نے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا اس کو. میں لازمی پڑھتی ہوں. اگر عصر کی نماز کے بعد مجھے ٹائم نہیں ملتا تو میں عشاء کی نماز کے بعد تو اس کو لازمی پڑھتی ہوں. 500 دفعہ پڑھتی ہوں. میری امی بھی 500 دفعہ پڑھتی تھی. آپ یقین کرو یہ اتنی پاورفل ہے نا کہ آپ کا جو بھی مسئلہ ہے نا، اگر آپ کو شادی نہیں ہو رہی، آپ کے رزق میں مسئلہ ہے، یا کہیں پہ کوئی پیسے پھنسے ہوئے، یا کوئی ایسے مسئلہ آپ میں پھنسا ہوا ہے، کوئی کیس، بعض اوقات انسان کی مشکلات ہوتی لائف میں، کوئی کیس ویس میں انسان کسی پھنسا ہوا ہوتا ہے، رزلٹس کی ٹینشنز ہوتی ہیں، آپ یہ تسبیح پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو رزلٹ بہت جلد ملیں گے اس کو. اچھا اس کا تو ترجمہ ہی کتنا پیارا ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اس کے آپ ترجمہ دیکھیں، میرے لیے اللہ ہی کافی ہے جو میرا وکیل ہے. جب بندہ یہ گمان کر لیتا ہے نا کہ میرے لیے اللہ ہی کافی، تو پھر اللہ اس کو کسی کا محتاج نہیں ہونے دیتا. وہ اس کے سارے مسئلوں کی ذمہ داریاں، سارے مسئلے حل کر دیتا ہے. اور ہمارے لیے اور کیا چاہیے انسان کو؟ جب اللہ آپ کے ساتھ ہے تو پھر ہمیں کوئی فکر ہونی چاہیے؟ ہمیں تو بالکل بھی فکر نہیں ہونی چاہیے. اور آپ سوچیں کہ اس کو پڑھنے کے بعد آپ کے مسئلے جب حل ہوں گے نا تو آپ بہت مطمئن رہیں گے اور خوش بھی رہیں گے. میں کہتی ہوں اللہ سے کنیکشن اتنا مضبوط بنا لینا کہ بس آپ ذکر کیا کریں. میں جو بھی عمل اپنی زندگی میں جو ذکر کرتی ہوں نا، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں وہ سارے ذکر آپ کے ساتھ شیئر کروں. کیونکہ مجھے تو ماشاءاللہ ان تمام جو کچھ بھی میں عبادات کرتی ہوں اللہ کے فضل سے مجھے ان کا بہت اچھے رزلٹس ملتے ہیں. اور میں جب اللہ سے یہ سب پڑھنے کے بعد، جتنے بھی اذکار ہیں ان کو پڑھنے کے بعد جب میں باتیں کرتی ہوں اللہ سے، تو میں بڑی سیٹسفائیڈ ہوتی ہوں. میرا دل کو بڑے سکون ملتا ہے. میں کہتی ہوں کہ بس انشاءاللہ میرے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، اور جو کہ ہوئے بھی ہیں. اچھا میں اب آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے اس کو پڑھنا کس کس ٹائم میں. آپ نے نا عصر و مغرب کے درمیان بھی پڑھ سکتے ہو 500 دفعہ. کوشش کیا کریں اگر آپ ایک ساتھ 500 دفعہ نہیں پڑھ پا رہے ہیں تو پہلے 200 پڑھ لیں، یا پہلے ایک تسبیح کر لیں 100 کی، پھر آہستہ آہستہ آپ اس کی کوانٹٹی بڑھاتے رہیں. مگر کوشش کریں کہ کسی طرح آپ 500 دفعہ ضرور حسبنا اللہ نعم الوکیل پڑھیں. بہت اچھی تسبیح. اور اگر آپ عصر کے بعد نہیں پڑھ پا رہے ہیں، عصر و مغرب کے درمیان تو آپ اس درمیان میں نہیں پڑھ پا رہے ہیں، تو کچھ ایسی مصروفیت ہوتی ہیں، عورتیں ہوتی ہیں، وومنس ہوتی ہیں، بچوں والی ہوتی ہیں، ان کو اتنا ٹائم نہیں مل پاتا. تو رات میں عشاء کی نماز کے بعد ایک ایسا ٹائم ہے، میں کہتی ہوں بڑا خوبصورت ٹائم ہوتا ہے. اس ٹائم آپ اپنی عبادتوں کو نا کنٹینیو رکھا کریں. بچوں کو سلانے کے بعد آپ پھر بہت اچھے سے عبادت کر سکتے ہیں. آپ بہت اچھے سے آپ ساری عبادتوں کو کمپلیٹ کر سکتے ہو. تو آپ ہے نا 500 دفعہ اس وقت ضرور تسبیح کیا کریں یہ، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد اللہ سے اپنے مقصد کے لیے جو بھی آپ کی حاجت ہو، جس مسئلے میں آپ پھنسے ہوئے ہو، یہ آپ بھی اس کی دل سے دعا کیا کریں. توکل ضرور رکھیں کہ ہاں بھائی اس مسئلے اس تسبیح سے یا جو بھی آپ پڑھ رہے ہو نا کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے اور میرے لیے اب کوئی مشکل نہیں ہے، انشاءاللہ سب صحیح ہو جائے گا. تو یہ آپ نے ضرور کرنی. اور میں کہتی ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ سب سے خوبصورت اور ڈائمنڈ ٹائم جسے کہتے ہیں نا عبادتوں کا، وہ فجر کی نماز کے بعد ہے اور عشاء کی نماز کے بعد. یہ دونوں ٹائم ایسے ہیں کہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ڈسٹربنس ہوگی. بالکل تسلی اور سکون والا ٹائم ہوتا ہے. ان ٹائمنگز میں نا آپ اپنی عبادت کیا کریں. بے شک اگر پورا دن نہیں بھی ہو رہی نا تو آپ کی یہ دو ٹائمنگ میں نا جو کچھ بھی آپ کے اذکار ہیں، جو کچھ بھی آپ نے عبادت کرنی وہ ان ٹائمنگز میں کریں. ان ٹائمنگز میں پوری توجہ کے ساتھ آپ پڑھو گے ہر چیز کو، اور پھر اللہ سے پوری توجہ کے ساتھ آپ اپنے اللہ سے بات کریں گے، آپ اللہ سے مانگو گے تو انشاءاللہ آپ کی ضرور حاجت پوری ہوگی. دنیا کے کام اور دنیا کی ٹینشنوں سے، گھر کے کاموں کی ٹینشنوں سے بالکل آپ کا مائنڈ فریش ہوتا ہے یہ. تو اس لیے اپنی عبادتوں کو ان ٹائمنگز میں کریں. تو ہوپس ہو کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی. ویڈیو اچھی لگے تو پلیز آپ ضرور مجھے کمنٹ میں موٹیویٹ کیا کریں، اور ویڈیو کو لائک کرنا بالکل مت بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر.